वॉइस ऑफ अमेरिका से मैं हूँ मोहम्मद साकिब और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के स्पेस प्रोग्राम पर। और हमारे साथ मौजूद हैं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में स्पेस टेक्नोलॉजी से मुंसलिक सीनियर साइंटिस्ट और रिसर्च फेलो डॉक्टर यारजान अब्दुल समद। डॉक्टर साहब, वेलकम टू द शो। और इस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं तो आप कोलंबो में मौजूद हैं, और हम जैसा कि हम सब जानते हैं, व्यूअर्स आप जानते हैं कि पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क भारत भी अब चांद पर पहुंचने वाले ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो गया, और इससे पहले चीन, अमेरिका और रूस भी इसी फहरिस्त का हिस्सा थे। डॉक्टर यारजान बलूच से हम बात करेंगे कि पाकिस्तान का स्पेस प्रोग्राम जो कि माजी में बहुत ही शानदार रहा था और उसका आगाज बहुत ज़बरदस्त था, अब वो कहाँ खो गया है, और पाकिस्तान में स्पेस टेक्नोलॉजी की किस कदर यहाँ पर गुंजाइश मौजूद है, इसमें कैसे इसमें कैसे हम आगे बढ़ सकते हैं। तो डॉक्टर यारजान बलूच साहब, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि पाकिस्तान के स्पेस प्रोग्राम को आप किस तरह इवेल्युएट करेंगे। देखें, जो स्पेस प्रोग्राम है, अगर आप इसकी तारीख देखें तो तारीख में स्पेस जो प्रोग्राम्स होते थे मुल्कों के, अब वो रशिया हो या सोवियत हो उस जमाने का, या फिर अमेरिका हो या जापान हो या फिर आप चाइना को देख लें, तो पास्ट में क्या होता था कि स्पेस प्रोग्राम्स जो हैं वो डेमोन्स्ट्रेशन होती थी एक मुल्क के डिफेंस पावर की, कि वो डिफेंस में कितना स्ट्रांग है, और वो स्पेस में अपने स्ट्रेंथ की डिमॉन्स्ट्रेशन करते थे सॉर्ट ऑफ। और इसी तरह जो कोल्ड वॉर आप देखें रशिया और सोवियट्स और यूएस के दरमियान, और जो स्पेस वॉर, उस कोल्ड वॉर ने फिर स्पेस वॉर को जन्म दिया, और जो स्पेस वॉर उनके दरमियान थी और वो एक दूसरे से कॉम्पीट कर रहे थे, जो कि बाद में एक बहुत हेल्दी कॉम्पिटिशन शामिल हुआ बना। लेकिन आप देखें उस वक्त क्या था कि जो स्पेस प्रोग्राम्स थे वो डिफेंस से बहुत ज्यादा मुंसलिक थे, लेकिन फिर इन ममालिक ने अपने स्पेस प्रोग्राम्स को डिसएसोसिएट किया डिफेंस से, और इंडिपेंडेंट स्पेस प्रोग्राम्स लॉन्च किए, जिनका मकसद स्पेस टेक्नोलॉजीज को यूज करना बाकी फील्ड्स के लिए जहां जहां पर उनको जरूरत महसूस होती थी, और कुछ ऐसे एक्सप्लोरेशन होते थे जो कि हम और आप समझते हैं कि शायद उनकी कोई जरूरत नहीं थी, वो सिर्फ एक्सप्लोरेशन की खातिर, लेकिन इस तरह के भी बहुत सारे एक्सप्लोरेशन हुए हैं। बहरहाल पाकिस्तान का जो स्पेस प्रोग्राम है, मुझे जहां तक मेरी मालूमात है, शायद मेरी मालूमात मुकम्मल नहीं, लेकिन 60s 70s में अगर आप देखें तो बहुत ही अच्छा स्पेस प्रोग्राम था। हमने ऐसे रॉकेट्स लॉन्च किए जिन रहबर के नाम से, जिनकी मदद से नासा का अपोलो मिशन भी पॉसिबल हुआ। और उसमें मैंने जैसे पहले आपके प्रोग्राम में अर्ज किया था कि बेसिकली उसी उस प्रोग्राम में पाकिस्तान की शमूलियत, तो इसका मतलब ये है कि जो पाकिस्तान का स्पेस प्रोग्राम था उनका हाथ था अपोलो मिशन में और मून लैंडिंग में। लेकिन उसके बाद जाहिर है अगर आप स्पेस को एक इंडिपेंडेंट इंडस्ट्री नहीं बनाते और आप उसको एक इंडिपेंडेंट इदारा नहीं बनाते जो कि स्पेस से रिलेटेड काफी मुद्दों पे, चैलेंजेस पे काम करे, रिसर्च करे, तहकीक करे, तो आप दुनिया से पीछे रह जाएंगे, क्योंकि दुनिया भर में तो स्पेस को बहुत अहमियत दी जा रही है, और कंटिन्यूसली ये जो इंडस्ट्री है ये ग्रो कर रही है। तो मेरे ख्याल से ये एक बात है कि पाकिस्तान में शायद ज़रूरत ये है कि जो डिफेंस बेस्ड स्पेस प्रोग्राम है वो अलग होना चाहिए, और जो एक इंडिपेंडेंट स्पेस का प्रोग्राम शुरू करना शायद बहुत ज़रूरी होगा। और इसके अलावा जो स्पेस इंडस्ट्री है वो तभी बनेगी हमारे यहाँ, हमारे मुल्क में, जब लोग देखेंगे कि हमारा जो स्पेस का प्रोग्राम है वो ग्रो कर रहा है, और उसमें ज़रूरत है, डिमांड है एक इंडस्ट्री की, एक सपोर्टिंग इंडस्ट्री की, तो उससे फिर चीज़ें आगे बढ़ेंगी। अच्छा, आपके ख्याल में क्या पाकिस्तान में जो स्पेस प्रोग्राम है वो इसलिए तो निगलेक्टेड नहीं रहा कि क्योंकि ये एक बड़ा कॉस्टली प्रोजेक्ट होता है, और पाकिस्तान की जो मईशत है, पाकिस्तान की जो मुआशी हालात है, वो इस बात की इजाज़त नहीं देते कि हम इस तरह के जो प्रोग्राम्स उनको कैरी ऑन कर सकें। देखिए, रिसर्च जो भी हो ना, उसमें उसमें वो कॉस्टली तो होती ही है, ख्वाह वो स्पेस
ایکسپلوریشن اور ریسرچ ہو, یا پھر وہ کوانٹم انفارمیشن سسٹم یا کوانٹم ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ریسرچ ہو, یا پھر وہ روبوٹکس, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یا مشین لرننگ سے ریلیٹڈ ریسرچ ہو. ریسرچ تو ہمیشہ کوسٹلی ہی ہوتی ہے, کیونکہ ریسرچ از سپوز ٹو بلڈ یور فیوچر جنریشنز, اور آپ کو ایک نالج بیسڈ اکانومی, نالج بیسڈ سوسائٹی بننے میں مدد کرتی ہے. اگر ایسی چیز جو کہ پورے سوسائٹی کے, آپ کے پورے سوسائٹی کو بدل سکتی ہے, آپ کے اکانومی کا جو کہ خد و خال ہے اس کو بدل سکتی ہے, تو ظاہر ہے اس میں کاسٹ تو انوالو ہوں گے. لیکن آپ دیکھیں کہ ریسرچ کو فنڈ کرنے کے بہت زیادہ طریقے ہوتے ہیں, اور صرف گورنمنٹ فنڈنگ سے ریسرچ نہیں ہوتی. آپ ایک ایسا انوائرمنٹ بناتے ہیں, آپ انڈسٹری کو انوالو کرتے ہیں, آپ کمپنیز اور انڈسٹری کے CSR فنڈس کو ایکسپلوئٹ کرتے ہیں, ان کی مدد سے بھی آپ ریسرچ کو بڑھاوا دیتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ کے پاس اگر ویژن ہو اور آپ اپنے یوتھ کو امپاور کریں, آپ کے جو ایکسپیرینس ریسرچرس ہیں ان کو اکٹھا کر کے ایک ایسا کنسورشیم, ایک ایسا ادارہ, یا ایسے ادارے بنائیں جو کہ اس طرح کے ڈفرینٹ ٹیکنالوجیز پہ کام کریں اور ان کو اسپیئر ہیڈ کریں, اور اس طرح کا کام کریں جو کہ دنیا بھر میں ہو رہا ہے. اور ہم کہتے ہیں نا کہ وی شوڈ ناٹ ری انوینٹ دا ویل, جو ہو چکا ہے اس پہ ہم بلڈ اپ کریں. تو there is a lot that can be done even within the current economic situation. اچھا یاچند, اب عبد الصمد صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان کی جو سرکاری ادارہ ہے اسپارکو ہے, وہ ریجنل اسپیس ایجنسیوں سے خلائی تحقیقات میں اس وقت کہاں کھڑے ہیں؟ ہم کہاں کھڑے ہیں اس وقت, اور ہم آگے کیسے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں, سپارکو ایک, میرے خیال سے جو میری سمجھ ہے سپارکو کے لیے, کہ وہ ان کی جو ایسوسیشن ہے وہ ڈیفینس سے زیادہ ہے. تو ظاہر ہے اب اس میں بہت سارے ایسے کام, ایسی ریسرچ, ایسی چیزیں ہیں جو کہ پبلکلی اویلیبل شاید نہ ہوں, اور بطور پبلک میں بھی شاید بہت ساری چیزوں سے آگاہ نہیں ہوں جو وہ کارنامے یا کام سر انجام دے رہے ہیں, اور ان میں کافی اہم ٹیکنالوجیز ہو سکتی ہیں جن پہ وہ کام کر رہے ہیں, جن سے ہم آگاہ نہیں ہیں. بہرحال مجھے لگتا ہے کہ جو سپارکو کا کام ہے وہ شاید اس طرح کی اسپیس ایجنسیز کے کام سے تھوڑا مختلف ہو جو پرائیویٹ یا پبلک اسپیس ایجنسیز, آپ ISRO کی مثال لے لیں, یا پھر آپ دیگر اس طرح کے ادارے دیکھ لیں, یورپین اسپیس ایجنسی فار ایگزامپل. تو ان کا جو ایسوسیشن ہے ان کی, وہ صرف ڈیفینس نہیں ہے, وہ بہت سارا کام پرائیویٹ انڈسٹریز کے ساتھ بھی کرتے ہیں, اور میرے خیال سے وہ ایک الگ حیثیت رکھتے ہیں. تو ان کا موازنہ شاید ہو نہیں پائے گا. تو اسی لیے میں نے عرض کیا کہ ہمیں بھی ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے ہاں اسپیس انڈسٹری کو فروغ دیں, شاید ان پیرلل ٹو سپارکو. یہ میرا ایک آئیڈیا ہے, اور شاید اس سے بہتر آئیڈیاز ہوں. اگر لوگ سر جوڑ کے بیٹھیں تو بہت سارے آئیڈیاز نکل سکتے ہیں کہ ان پیرلل ٹو سپارکو ایک ایسا ادارہ بننا چاہیے جو کہ اسپیس پروگرام کو تشکیل دے, اور جو سپارکو نے ابھی تک کیا ہے وہ کام جو کہ وہ ڈسیمینیٹ کر سکتے ہیں, جو کہ سیکرٹ نہیں ہے, اس کام پہ وہ بلڈ کریں, اور دنیا میں جو نالج ابھی تک دنیا نے حاصل کیا ہے اس پہ بھی بلڈ کر کے وہ اسپیس پہ میں ایکسپلوریشن کریں, کام کریں. تو I'm sure کہ بہت اچھے ریزلٹس آ سکتے ہیں. آپ دیکھیں جو چندریان کے, سوری میں بات تھوڑی لمبی ہو گئی, چندریان کے جو مشنز ہیں وہ آپ دیکھیں تو وہاں کے جتنے بھی انجینئر سائنٹسٹ آپ کو دکھیں گے زیادہ تر وہ ینگ جنریشنز ہیں. آپ کو بہت زیادہ you'll see a lot of women, a lot of youth engineers and scientists who are contributing to these missions. تو ہمارے ہاں اسی طرح کا ایک انوائرمنٹ جب بنے گا, اور وہ بھی جو پبلک اس میں جس میں انوالو ہوگی, اور اس کو ہم تھوڑا سا ڈس ایسوسیٹ کریں ڈیفینس سے,
تو اس سے اسپیس انڈسٹری کو اور اسپیس ایکسپلوریشن کو ان جنرل ہمارے ہاں بہت مدد ملی. اچھا میں آگے جا کر اس سے متعلق بھی آپ سے سوال پوچھوں گا، لیکن میں ابھی آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان ایک کامیاب میزائل پروگرام چلا رہا ہے اور چلا چکا ہے. اگر اس کو ذہن میں رکھا جائے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے پاس وہ بیسک سائنٹیفک ٹیکنالوجی موجود ہے جو اسے ایک کامیاب اسپیس پروگرام کی جانب لے کے جا سکتی ہے؟ دیکھیں جب کمپنیز لانچ ہو رہی ہیں جو کہ اسپیس مشنز لانچ کر رہی ہیں اور اسٹارٹ اپس ہیں اس طرح کے جو کہ سم ہاؤ اور دی ادر وہ مشنز لانچ کر رہے ہیں. انفیکٹ ایک اسرائیلی چھوٹے سے اسٹارٹ اپ نے چاند پہ انہوں نے ایک اسپیس کرافٹ بھیجا تھا جو کہ انفارچونیٹلی کریش کر گیا. بٹ دی امپورٹنٹ پوائنٹ اس کے اس طرح کے کام ہو رہے ہیں اور بہت سارے چھوٹے چھوٹے پرائیویٹ آرگنائزیشنز کر رہی ہیں. جو نالج بیس ہے اس دیر، اب آپ اس کو کیسے یوٹیلائز کرتے ہیں اور اپنے مفاد کے لیے کس طرح استعمال کرتے ہیں، دیٹس دا کوشچن. تو کیپیبلٹی ہونا، آئی ہیو نو ڈاؤٹ کہ جو کیپیبلٹیز چاہیے ہیں وہ ہیں اور دنیا بھر میں وہ نالج بھی موجود ہے. اور اس دور میں آپ دیکھیں نالج کو سیکرٹ رکھنا بہت مشکل ہو گیا ہے، اور اگر آپ محنت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں تو آپ خود بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں جو کہ دنیا ابھی تک اچیو نہیں کر پائی ہے. اس کی ایک مثال آپ دیکھیں چندریان 3 جو ہے انہوں نے فار سائڈ آف دا مون پہ لانچ کیا جو کہ ایک مشکل لانچ ہے. میری نالج کے مطابق اس سے پہلے چنگی 4 جو چائنیز مشن تھا انہوں نے بھی فار سائڈ پہ لینڈ کیا تھا. تو آئی ایم شیور کہ کیپیبلٹیز آر دیر، but we need to do things which are not reinventing the wheel, which are doing things which are very important for our nation and as well as the world in general. تو ہم ٹیکنالوجی اور کیپیبلٹی کو ایک طرف رکھتے ہیں. اب یہ بتائیے کہ پاکستان کے جو تعلیمی ادارے ہیں یا اسپیس ریلیٹڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہیں اس میں آپ کو کچھ نظر آتا ہے کہ ایک سائنٹیفک یا انجینئرنگ ریسرچ کا کوئی ماحول انوائرمنٹ دیا جا رہا ہے یا وہ معیار موجود ہے جو ہمیں اس طرف لے کے جا سکتا ہے؟ دیکھیں پاکستان میں جتنے بھی انسٹیٹیوٹس ہیں آپ تاریخ ان کی چیک کر لیں، وہاں سے بہت زیادہ اچھے برینڈس نکلے ہیں جنہوں نے دنیا بھر میں بہت اچھا کام کیا ہے. تو اگر آپ یہ کہیں کہ کیپیبلٹی ہے یا نہیں ہے تو آپ کے انہی انسٹیٹیوٹ سے لوگ نکلے ہیں. میں بلوچستان سے ہوں، مجھے پتا ہے کہ بلوچستان سے بہت زیادہ لوگ نکلے ہیں جنہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے دنیا بھر میں. تو the thing is کہ ان جو ہماری یونیورسٹیز ہیں وہ ان برینڈس کو یوٹیلائز کر پا رہی ہیں کہ نہیں کر پا رہی. میرے خیال سے نہیں کر پا رہی ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں ایک یونیورسٹی کا جو کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اچھی ٹریننگ دینا، اور اچھی ٹریننگ کے ساتھ اگر آپ اچھی ریسرچ بھی شامل کریں تو اس سے بہت زیادہ آپ کی سوسائٹی کو مدد ملتی ہے. اور اچھی ریسرچ میری نگاہ میں وہ ہے جو آپ کے معاشرے کے مسئلوں کو، چیلنجز کو جو آپ کو درپیش ہیں ان کو حل کرے. تو مجھے لگتا ہے کہ مور آفن دین ناٹ جو ہماری ریسرچ آرگنائزیشنس ہیں، جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں، وہاں پر جو ریسرچ ہو رہی ہے وہ صرف ایک پبلیکیشن کی دوڑ ہے، اور اس پہ بہت زیادہ کام ہو چکا ہے. بہت سارے لوگوں نے اس پہ تبصرے کیے ہیں، لکھا ہے کہ ہماری جو ریسرچ ہے وہ اس ڈائریکشن میں جا رہی ہے کہ ہم ایک پبلیکیشن کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں، اور ہم نے اپنے جو مسائل ہیں وہ ہمارے انڈسٹری کے مسائل ہوں یا ہمارے سوسائٹی ایز اے ہول کے مسئلے ہوں، چیلنجز ہوں جو کہ ریسرچ سے سولو ہو سکتی ہیں، ان کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں. اکا دکا ایفرٹس آپ کو ملتی ہیں یہاں وہاں، لیکن اگر آپ ایز اے ہول دیکھیں تو آئی تھنک دیر از اے لاٹ آف امپروومنٹ نیڈیڈ in our educational institutions, especially in research. اور جو ہماری ٹریننگ ہے وہ بھی اس طرح کی ہونی چاہیے کہ جو ہمارا جو برین ڈرین ہے وہ کم سے کم ہو، اور جو باقی جو ادارے ہیں، ہمارے انڈسٹری جو ہماری ہیں وہ ڈیولپ ہو ود ان دا کنٹری. اچھا رائٹ، آپ کا تعلق پاکستان کے سب سے بڑے صوبہ بلوچستان سے ہے، اور آپ نے غلام اسحاق انسٹیٹیوٹ سے تعلیم مکمل کرنے کے بعد اسپیس ٹیکنالوجی کی طرف آپ گئے.
डू यू थिंक कि पाकिस्तान में स्पेस साइंस, एस्ट्रोनॉमी, प्लेनेटरी साइंस, स्पेस ट्रैवल, इनका कोई बेहतर मुस्तकबिल है? देखिए, मुस्तकबिल तो बेशक है और आपको बहुत सारे इस तरह के एफर्ट्स दिखेंगी। जैसे कि मैंने बहुत सारे इस तरह के एफर्ट्स देखी हैं जो स्टूडेंट्स ने अपनी मदद आपके तहत वो लॉन्च किए हैं। अभी मेरे जहन में नहीं आ रही, लेकिन एक दो मैंने इस तरह के इदारे देखे हैं जो अपनी मदद आपके तहत एस्ट्रोनॉमी को भी फरोग देते हैं और स्पेस की रिसर्च को, स्पेस एक्सप्लोरेशन को भी फरोग देते हैं। लेकिन आप देखें, जो एक आपका जो पब्लिक सेक्टर कोई ऑर्गेनाइजेशन हो ना, उसकी कोई स्पेस में अचीवमेंट हो या फिर उनके एफर्ट्स हो, तो उससे आपके पूरे नेशन को एक मोरल बूस्टर के तौर पे वो काम करता है। तो उससे फिर जो चेंजेस आती हैं, जितने लोग इंस्पिरेशन लेके फिर उस तरफ बढ़ते हैं और काम करते हैं और ज्यादा मेहनत के साथ और एक नए जज्बे के साथ काम करते हैं, तो वो तो जाहिर है नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ स्पेस की रिसर्च ऑलमोस्ट ना होने के बराबर है हमारे यूनिवर्सिटीज में, हमारे इदारों में। तो जितनी ज्यादा रिसर्च होगी, जितनी ज्यादा अचीवमेंट्स होंगी रिसर्च में, उतने ज्यादा लोग आगे बढ़ेंगे, बच्चे उतने ज्यादा इंस्पिरेशन लेंगे इस तरह की रिसर्च से कामों में। आप अंदाजा लगाएं कि अभी हिंदुस्तान में क्या माहौल होगा कि चंद्रयान 3 जो कि फार साइड ऑफ द मून पे जाके लैंड कर रहा है, और इंडिया उन नेशंस में शामिल हो रहा है जो जैसे कि अमेरिका या रूस या फिर चाइना है, और जो कि चांद पे पहुंच रहे हैं और वहां पर रिसर्च कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, वहाँ की मेजरमेंट्स ले रहे हैं, जो कि सिर्फ उनके लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए मुफीद होंगे। लेकिन अहम बात उनके लिए ये है कि ये डेटा, ये जो रिसर्च होगी वो उनके थ्रू आ रही है। अब इससे ना सिर्फ ये कि वहाँ के जो लोगों के लिए ये एक प्राउड मोमेंट है, लेकिन आप सोचें कि इतने बड़े नेशन में 1.5 बिलियन की आबादी के नेशन में स्पेस इंडस्ट्री को कितना फायदा होगा, उनकी स्पेस इंडस्ट्री कितना आगे बढ़ेगी इस तरह के इवेंट्स से। राइट, मैं आखिरी सवाल आपसे ये पूछूंगा कि आपके ख्याल में हिंदुस्तान के खलाई प्रोग्राम को आगे बढ़ने में, तरक्की मिलने में बुनियादी किरदार किन चीज़ों का है जो पाकिस्तान में फिलहाल लैग कर रही हैं? मेरे ख्याल से इसमें बहुत अच्छी असेसमेंट की जरूरत है, जो कि मैंने अभी तक नहीं की। लेकिन जो मेरे जहन में जो बातें हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। मुझे ऐसे महसूस होता है कि जो स्पेस की रिसर्च है उसको आपको इंडिपेंडेंटली फरोग देना पड़ेगा, और आपको एक पब्लिकली रन इंस्टीट्यूशन बनाना पड़ेगा, या फिर ऐसे छोटे छोटे एफर्ट्स शुरू करने पड़ेंगे। वो आपके जो तालीमी इदारे हैं, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हैं, उनमें हो, या फिर कोई इंडिपेंडेंट इदारा हो जैसे कि HEC है। तो मेरे ख्याल से कि ये एक शायद कमी हो कि हमारे यहाँ पब्लिक जो इदारे हैं इस तरह के वो शायद नहीं है, और उसकी ज़रूरत है कि पब्लिक इदारे हों और वो इंडिपेंडेंटली काम करें रिसर्च एक्सप्लोरेशन में, और ऐसी रिसर्च एक्सप्लोरेशन करें, स्पेस एक्सप्लोरेशन ऐसी करें जिससे हमें ज़मीन पे भी फायदा हो, आसमान पे भी, फ़ज़ा में भी हम जाके ऐसा डेटा इकट्ठा करें जो कि हमारे लिए और पूरी दुनिया के लिए कारआमद हो, और फिर हम एक इंडस्ट्री को जन्म दें जो कि हमारे यहाँ अभी तकरीबन नॉन एग्जिस्टेंट है, और उस इंडस्ट्री से ज़ाहिर है हम खुद भी फायदा उठा सकते हैं, और दुनिया भर में आप उस इंडस्ट्री के बेस पे काम कर सकते हैं और ज़र मुबादला भी कमा सकते हैं। तो व्यूवर्स, जारजन अब्दुल समद जो हमारे साथ सीनियर रिसर्च साइंटिस्ट हैं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक़ है, वो हमें ये बता रहे हैं कि जो इस वक्त पाकिस्तान में जो रिसर्च इंस्टीट्यूट्स की जो हालत है वो उसको काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, और उसको इंस्टीट्यूशनलाइज करने की ज़रूरत है, तभी हम न सिर्फ अपने लिए बल्कि इंसानियत के लिए खलाई प्रोग्राम से कोई फ़ायदे समेट सकेंगे।
बहुत जावेद समद साहब आपका बहुत शुक्रिया, इजाजत दीजिए।